बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। पाकिस्तान का पहला कैदी वज़ीर आज़म और नून लीग की टांगें कांपना शुरू, रूपोशी ख़त्म करना ज़रूरी हो गया। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून के मतलब कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान तो आगे चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने की नीयत से, बल्कि चौथी मरतबा वो वज़ीर आज़म बन के पाकिस्तान आए हैं। जिस तरह उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, अब प्रोटोकॉल तो वो ले रहे हैं वज़ीर आज़म वाला, लेकिन निज़ाम तो उन्हें सपोर्ट कर रहा है, आवाम जो है वो उनको सपोर्ट नहीं कर रही। निज़ाम के पास जाते हैं वो मांगने के लिए 2/3 अक्सरियत, आवाम के पास वोट मांगने के लिए नहीं जाते। वजह क्या है? वजह साफ ये है कि ये डील करके पाकिस्तान में आए हैं। पाकिस्तानी कौम जो है बाशऊर कौम है, वो जानते हैं कि हर दफ़ा ये भाग जाते हैं हमें छोड़कर अपने घर लंदन, और जैसे ही इन्हें माफ़ी तलाफ़ी मिलती है वापस आ जाते हैं। वज़ीर आज़म बनते हैं, हुकूमत इनसे चल नहीं पाती, दोबारा ये अदारों के साथ टकराव करते हैं, हुकूमत से हाथ धोना पड़ते हैं, वापस चले जाते हैं। इस तरह के काम इनके देख देख कर पाकिस्तानी कौम जो है इनसे मायूस हो चुकी है। अगर देखें 16 माह की हुकूमत मुस्लिम लीग नून की थी, इनके भाई की कारकर्दगी देख कर लोग कानों को हाथ लगाते हैं। जितनी महंगाई को अरूज दिया इनके भाई मियां शहबाज शरीफ साहब ने, अब ये किस मुंह से अवाम पाकिस्तान के पास वोट मांगने जाए। अब इनको देखें, मियां नवाज शरीफ साहब एक हलके की बजाय 2-3 हलकों में कागजात नामजदगी इन्होंने दाखिल करवाए हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि इनको पता है कि हमने घर अपने लाहौर से भी नहीं जीतना, क्योंकि इनके मुकाबले में मियां नवाज शरीफ साहब के मुकाबले में मजबूत उम्मीदवार हैं जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, वो इस वक्त मजबूत तरीन उम्मीदवार हैं जो जेल में हैं, तो कारकर्दगी भी उनकी है। दूसरी जानब मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो खड़ी हैं 119 से, हल्का 119, वहाँ पे सनम जवेद खड़ी हो गई हैं इनके मुकाबले में, वो भी जेल में हैं, जेल काट रही हैं, भागी नहीं है, माफ़ी नहीं मांगी, झुकी नहीं है, डटी हुई हैं, तो वो भी इनकी सीट ख़तरे में है। अब मियां नवाज शरीफ साहब ने ये सोचा कि लाहौर में हो सकता है मैं कामयाब ना हूँ डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के मुकाबले में, तो उन्होंने क्या किया कि मानसरा में भी कागजात नामजदगी जमा करवा दिए, वहाँ अपने दामाद कैप्टन सफदर के हल्का में, कि हो सकता है कैप्टन सफदर की वहाँ जो पोजीशन है वो मजबूत है। लेकिन इनको क्या पता था वहाँ नया ड्रामा हो जाना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़म स्वाति साहब इनके मद्दे मुकाबला आ गए। अब आज़म स्वाति साहब को हराना मुश्किल ही नहीं, मियाँ साहब के लिए नामुमकिन हो गया। तो इसी तरह हमजा शहबाज शरीफ साहब के मुकाबले में आलिया हमजा साहिबा आ गई हैं, वो भी जेल में हैं। तो नाज़रीन इकराम, ये बात तो पत्थर पे लिखी हुई है, जो जेल काटता है वही बहादुर होता है, जो माफ़ी मांग के भाग जाता है वो नवाज शरीफ होता है। तो अब इनकी टांगें जो हैं वो कांपना शुरू हो गई हैं। हो सकता है कि ये इलेक्शन डिले करवाने की कोशिश करें। पहले इन्होंने कोशिश की है कागजात नामजदगी जिस तरह छीने गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, पूरी पाकिस्तानी कौम बल्कि पूरी दुनिया देखती है किस तरह शेख इम्तियाज़ महमूद की जो अहलिया हैं उनके साथ जो पुलिस वालों ने सलूक किया, उनके बकौल के बालों को पकड़ कर घसीटा गया उन्हें, और इज़्ज़त पे हाथ डालने की कोशिश की गई। रो रो के उन्होंने सोशल मीडिया पे जो वीडियो अपनी शेयर की वो देखें। और दूसरी जानब देखें साबिक वज़ीर आला जो एक अरसा से मुल्क पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, चौधरी परवेज़ इलाही साहबा, चौधरी परवेज़ इलाही साहब की जो रोजा मोहतरमा है उनके साथ क्या सलूक किया गया, उस्मान डार साहब की वालदा साहबा के साथ क्या बर्ताव किया गया,
ایک طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ مراسلہ جاری کر رہا ہے تمام سیکٹریز کو اور تمام آئی جی صاحبان کو کہ لیول پلینگ فیلڈ تمام جماعتوں کو ملنی چاہیے، آپ نے غیر جانبدار رہنا ہے، تو کسی کو ایم پی او کے تحت آپ نے گرفتار نہیں کرنا۔ دوسری جانب آپ آج دیکھا آپ نے منصلائی صاحب نے ایک ٹویٹ کی، گجرات میں ان کی کوٹھی پہ باقاعدہ ان کے گھر پہ چھاپا مارا پولیس نے، پھر انہوں نے ٹویٹ کیا کہ یہ چودھری شجاعت صاحب کے بیٹے اپنے پھوپھیوں کو گرفتار کروانے کے لیے پولیس بھیج رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، پہلا مرحلہ جس طرح بھی ہوا پاکستان تحریک انصاف نے کامیابی سے عبور کر لیا، کاغذات نامزدگی جس طرح بھی ہوئے ممکن ہوئے انہوں نے داخل کرانے میں وہ کامیاب ہو گئے۔ اب بات یہ ہے کہ یہ جو ان کی کوشش تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو کاغذ جمع نہ کروانے دیے جائیں، کاغذات نامزدگی، پورا زور لگایا انتظامیہ نے۔ نون لیگ کی یہ حکومت ہے، باقیات ہے ان کی پنجاب میں بھی اور وفاق میں بھی، انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ ان کے کاغذات نامزدگی داخل نہ ہو سکیں، لیکن اس کے باوجود ماریں کھا کر تشدد برداشت کرنے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ اب دوسرا مرحلہ یہ ہے، اب انہوں نے کوشش کرنی ہے کہ جو ان کے کاغذات نامزدگی داخل ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو زیادہ اکثریت میں انہوں نے کوشش کرنی ہے کہ ان کے کاغذات جو ہیں مسترد کروا دیے جائیں۔ ایک دوسری کوشش جو سب سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں، جو تجویز کنندہ ہیں ان کو انہوں نے ہراساں کرنا ہے، ان کو غائب کرنا ہے تاکہ وہ تجویز کنندہ جو ہیں وہ دوبارہ عدالت میں پیش نہ ہو سکیں ریٹرننگ افسران کے سامنے۔ تو اسی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف نے یہ حکم اپنا جاری کیا ہے، پیغام پھیلایا ہے کہ اپنے تجویز کنندہ ہیں جو ان کا تحفظ کریں، ان کو اپنے ساتھ رکھیں، ان کو آگے پیچھے نہ ہونے دیں، انہوں نے ان کو غائب کرنا ہے۔ دوسری کوشش ناظرین اکرام ان کی یہ ہوگی کہ ان کے تجویز کنندہ ہیں جو ان کو غائب کرنا، ان کو ڈرانا، ہراساں کرنا یا گرفتار کروانا، اس طرح کی انہوں نے کوشش کرنی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار اپنے کاغذات نامزدگی داخل کروا چکے ہیں ان میں سے ان کے کاغذات مسترد کروائے جائیں۔ یہاں پہ بھی جب ان کی دال نہ گلی، آخری آپشن ان کے پاس یہی ہونا ہے کہ انہوں نے الیکشن سے بھاگ جانا ہے، کیونکہ ان کو شکست اپنی نظر آ رہی ہے۔ زمینی حقائق جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت ملک پاکستان کا پہلا ریکارڈ قائم ہونا ہے کہ ملک پاکستان کا ایک قیدی، اڈیالہ جیل کا قیدی جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان بننے جا رہا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا، یہ تمام زمینی حقائق ہیں، جتنے بھی سروے ہیں ہو چکے ہیں یا مزید کروائے جا رہے ہیں، تمام سروے یہی کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم اڈیالہ جیل کا قیدی جو ہے وہ پاکستان کا وزیر اعظم بننے جا رہا ہے۔ تو ناظرین اکرام، اب جو پاکستان تحریک انصاف کے روح پوش رہنما ہیں ان کو چاہیے کہ اپنی روح پوشی کو ختم کریں۔ الیکشن شروع ہو چکا ہے، کاغذات نامزدگی ان کے منظور ہوتے ہیں، جیسے ہی ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ سامنے آئیں، حلقے میں آئیں، عوام کے سامنے آئیں، وکلاء کی موجودگی میں آئیں، اور بہتر یہ طریقہ ہے کہ ایک ہی دفعہ ایک ہی جگہ پر اکٹھے ہو کر وہ وکلاء کی موجودگی میں، میڈیا کی موجودگی میں اپنے آپ کو شو کریں کہ ہمارا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، میں فلاں ہوں، فلاں حلقہ ہے میرا، لہٰذا میں سامنے آ گیا ہوں، اب میں اپنے حلقے میں اپنی کمپین چلانے کے لیے جا رہا ہوں۔ میڈیا کی موجودگی میں اعلان کریں اور اپنے اپنے حلقوں میں آ جائیں۔ کیا ہوگا؟ پولیس کیا کرے گی؟ گرفتار کر لے گی۔ تو گرفتار تو سیاستدان ہوتے ہیں، جب پرچے ہوں گے تو چرچے ہوں گے، آپ کو گرفتار کیا جائے گا تو آپ کی مقبولیت آپ کے لیڈر کی طرح بڑھے گی، نہ کہ لیڈر کی طرح کم ہوگی۔ اس لیے اب روح پوشی آپ کو چھوڑنا پڑے گی، تبھی آپ کامیاب ہوں گے، نہیں تو دوسرے امیدوار اپنی کمپین چلائیں گے، آپ کے کارکنان مایوسی کا شکار ہوں گے کہ ہمارے حلقے کے جو ہمارے امیدوار ہیں وہ سامنے نہیں آ رہے۔ تو اب آپ کو روح پوشی ختم کرنا ہوگی، اپنے حلقے میں آنا ہوگا، اپنی عوام کے سامنے جانا ہوگا، اپنے عوام کے پاس ووٹ مانگنے کے لیے نکلنا ہوگا۔ خوف کے بت آپ نے توڑنے ہیں تو پھر آپ کے
वोटर सपोर्टर ने तोड़ने हैं। अगर आप गिरफ्तारी से डरते रहेंगे आप भी, तो फिर आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। तो मेरी ये गुजारिश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम उम्मीदवारों को, अब आपने रूपोशी ख़त्म करनी है, अपने हलकों में अपने अवाम के पास जाना है वोट मांगने के लिए। अगर आपको गिरफ्तार कर भी लिया जाए तब भी आपकी मकबूलियत में इजाफा होगा, कमी नहीं होगी। तो इस डर को अब निकालना पड़ेगा अगर आपने इलेक्शन जीतना है। अगर आप ये डर निकालेंगे, अपने हलकों में जाएंगे, इलेक्शन कैंपेन चलाएंगे, कामयाब होंगे, आप कामयाब होंगे, आपका लीडर कामयाब होगा, तो फिर कोई भी दुनिया की ताकत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने से नहीं रोक सकती। तो ये पहला वाक़या होगा, रिकॉर्ड कायम होगा कि पाकिस्तान का पहला कैदी जो अडयाला जेल में था, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का हलफ उठा लिया है। तो नाज़रीन इकराम, ये मामला चल रहे हैं। आज तक के लिए दोबारा नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।